अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, कल वाली वीडियो में हमने जिक्र किया था कि नामहरम क्या है और उसका पर्दा क्या है, उसके बारे में कुछ हमने डिटेल बताई थी। तो कुछ सवालात आए थे कि ख़ातून जब शादी पे जाती है तो उसको अच्छा लिबास पहनना पड़ता है। अच्छा लिबास पहने, लेकिन हमने कहा था कि तंग ना हो और इतना बारीक ना हो कि उसमें से आपके सर के बाल या जिस्म के अज़ा नज़र आ रहे हों। जाली वाले कपड़े पहने हुए हैं, आपके शोल्डर्स या आपके बाजू या आपकी टांगें नज़र आ रही हैं, तो ये इंतहाई गलत फेल है और ये गुनाह कबीरा है। क्योंकि हत्तमन शादी की महफिल में नामहरम आ जाते हैं ख़वातीन के पास। तो एक तो ऐसा एहतमाम करना चाहिए मोमिनीन को कि जब गैदरिंग मिक्सिंग हो तो उसमें ख़वातीन को पहले आगाह किया जाए। लोग कहेंगे कि अजीब बातें कर रहे हैं मौलाना साहब, शादी में ऐसे कैसे मुमकिन है? हो सकता है, ऐसी शादियां अल्हम्दुलिल्लाह हो रही हैं। हमारे कुछ उलमा दोस्त हैं जो मोमिनीन हैं, वो शादियां कर रहे हैं, बहुत अच्छे मेयारी तर्ज के साथ वो शादियां करते हैं, लेकिन इसमें हर चीज़ का वो ख्याल रखते हैं, गाना बजाना नहीं करते, बाकी हिजाब का मुकम्मल ख्याल रखवाते हैं। तो ऐसी शादियों को तरवीज देनी चाहिए। तो एक और सवाल हुआ कि जुराबें कैसे पहन सकते हैं? घर में अचानक कोई नामहरम आ गया, खातून घर में है या बाहर गई है, अगर उसने बंद शूज़ पहने हुए हैं या ऐसे कोई जूते पहने हुए हैं जिसमें उसका पैर अक्सरियत छुप गया, तलवा ऊपर से पैर उसका छुप गया है, तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। वो घर में भी वही पहन सकती है, बाहर भी वो बंद शूज़ पहन सकती है अगर उसने जुराबें नहीं पहनी। जब उसका पैर नंगा हो जाता है, चप्पल एक हवाई चप्पल है जिसके 2 तस्मे होते हैं, उसमें खातून का पैर तकरीबन नंगा होता है। इंडिया में ये ज़्यादा पहनी जाती है, इंडियन ज़्यादा पहनते हैं, पाकिस्तान में भी इसका रिवाज है, लेकिन ख़वातीन कम पहनती हैं। तो खातून को बंद जूते ज़्यादा पहनने चाहिए ताकि उसके पैर नज़र ना आए। बाकी वो चेहरा और हाथ निकाल सकती है, उसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन उसके बाल नज़र नहीं आने चाहिए। आज हम जिक्र करेंगे कि नामहरम की निगाह का क्या पर्दा है, किसको देख सकते हैं, कितनी हद तक देख सकते हैं, इसके बारे में तफसील इंशाअल्लाह बताएंगे। नामहरम को उसके आदि लिबास के अलावा देखना जायज़ नहीं है। यहाँ एक चीज़ है मर्द के लिए कि मर्द ऐसी औरत को देख सकता है जो अमूमी तौर पे अपने आप को नहीं छुपाती, फ़कत वो शलवार कमीज़ और हल्के से दुपट्टे में रहती है या दुपट्टा नहीं पहनती, जैसे कि सामने किसी ऐसे माशरे में है, हत्ता कि पाकिस्तान इंडिया में भी ऐसा है कि दुपट्टा पहना ही नहीं जाता। बाज़ जगहों पे इंडिया में तो वैसे ही हिंदू दुपट्टा पहनते ही नहीं है, ना इस चीज़ के कायल हैं, थोड़ा सा हल्का सा सर पे रख लिया, इसको दुपट्टा पहनना नहीं कहते। शरई तौर पे वाजिब है आपका एक बाल भी नज़र ना आ रहा हो। तो वो दुपट्टा अगर नहीं पहन रही ख़वातीन, ज़ाहिरी तौर पे वो इस तरह बेपर्दा है, अपने जिस्म को तो उसने छुपाया हुआ है, ज़ाहिरी तौर पे बाल खुले रखती है, हाथ और शॉर्ट्स पहनती है, यानी कि आधे बाजू वाली कमीज़ें पहनती है। तो इसको आप बग़ैर शहावत के, ये ज़रूरी है, बग़ैर शहावत के मर्द उसको देख सकते हैं या उससे ज़रूरत की निगाह डाल सकते हैं और उससे हम कलाम हो सकते हैं बग़ैर शहावत के। इसी तरह ख़ातून के लिए जायज़ है कि मर्द के मसलन के गर्दन, सर, हाथ और उसने मसलन के बाजू थोड़े से निकाले हुए हैं, शर्ट पहनी हुई है, तो उसको वो देख सकती है। लेकिन अगर उसने शर्ट उतारी हुई है या एक उसने फ़कत अंडरवेयर पहना हुआ है, जैसे यूरोपियन ममालिक में ऐसे घूमते रहते हैं मर्द, तो उनको देखना जायज़ नहीं है। तो ख़वातीन क्या कहेंगी कि हम ना देखें तो सारे मर्द ही वही हैं, मसलन के सारे ही इसी तरह रह रहे हैं। तो आप की अगर निगाह चली गई है तो आप दूसरी निगाह वहाँ ना डालिए और अपने आप को बचाइए। लेकिन औरत के लिए जायज़ नहीं है कि मर्द के जिस्म को देखे। ये हम जंजीर जनी वाली, मातमदारी वाली वीडियो में तफसील जिक्र कर चुके हैं कि औरत के लिए वाजिब है, ये शरई हुक्म है, हम अपनी तरफ से नहीं बता रहे, अहले बैत अलैहिस्सलाम के फरामीन है। और आखिर में हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मैं जिक्र करूँगा उन लोगों के लिए जो हमारे ऊपर एतराज़ करते हैं। इसी तरह ड्रामे फिल्में देखने का भी यही हुक्म है, मर्द के लिए भी यही हुक्म है कि ऐसी खातून को देख सकता है। न्यूज़ कास्टर है, ड्रामे हैं पाकिस्तानी, इंडियन या मसलन के यूरोपियन, जिसमें खातून लिबास में रहती है, उसने नीम उरियान नहीं है, यानी कि फ़कत उसने थोड़े से शॉर्ट्स नहीं पहने हुए, तो उसको देखा जा सकता है, लेकिन बग़ैर शहावत के। औरत मर्द को किस तरह देखेगी ड्रामों में या फिल्मों में? जब उसने शलवार कमीज़ पहना हुआ हो या मसलन जीन्स की पैंट है, ऊपर शर्ट है पहनी हुई है, तो देख सकती है। लेकिन अगर उसने शर्ट उतारी हुई है, जिस तरह रेसलिंग हो रही होती है, तो मर्दों की रेसलिंग औरत के लिए देखना जायज़ नहीं है। इसी तरह फिल्मों का भी यही हुक्म है, फिल्मों में अगर उरियानी है तो उसको देखना जायज़ नहीं है, क्योंकि हतमी तौर पे फिर शहावत उभरती है और जहाँ शहावत उभरे उस मकाम से दीद हटाना ज़रूरी हो जाता है। गलत फिल्में देखना जायज़ नहीं है,
جو غلط فلمیں ہیں، بالکل اوریان فلمیں ہیں، غلط فعل والی فلمیں ہیں، جس طرح کہ آج کے معاشرے میں یہ غلاظت پھیل چکی ہے، تو ان کو کسی صورت بھی سوال ہوتا ہے کہ جی میاں بیوی ہیں آپس میں دیکھ سکتے ہیں، جائز نہیں ہے۔ جی ہماری شہوت نہیں ہوتی، میاں بیوی بات سوال کرتے ہیں کہ ایج زیادہ ہو گئی ہے، یہ دیکھنا پڑتا ہے، پھر بھی جائز نہیں ہے۔ ڈاکٹر سے رجوع کریں، فلمیں گندی دیکھنا جائز نہیں ہے کسی صورت میں بھی۔ نامحرم پردہ دار کی تصویر دیکھنا بھی جائز نہیں ہے۔ مثلا ایک خاتون ہے، پردہ دار ہے، آپ کے گھر کی نامحرم ہے، کزن ہے آپ کے رشتہ دار ہے، ہمسایوں میں سے ہے، علاقے میں سے ہے، جس کو آپ جانتے ہیں، اور اس کی بے پردہ تصویر آپ کے سامنے آ گئی ہے، تو اس کے اوپر دید ڈالنا جائز نہیں ہے۔ ایک دفعہ آپ کی نظر پڑ گئی ہے تو دوبارہ دیکھنا جائز نہیں ہے، اس تصویر کو آگے سے ہٹا دینا ضروری ہے۔ یہ اس کی عفت ہے، اس کی عظمت ہے کہ کیونکہ وہ پردہ دار ہے، اور اس کی بے پردہ اگر تصویر گھر میں شادی میں کہیں اس کی بے پردہ دوپٹے کے بغیر تصویر بن جاتی ہے، آپ کے سامنے آ جاتی ہے، تو آپ کے لیے دیکھنا جائز نہیں ہے اس خاتون کو جس کو آپ جانتے ہیں۔ اور اسی طرح اپنی آپ پردہ دار خواتین کی ویڈیوز اور تصویریں بھی اگر آپ بہت زیادہ مجبوری ہے، پہلے تو خود ایڈٹ کریں، شادی کی خود بنائیں، خود سیٹ کریں اور پرنٹ نکلوا لیں، بہت زیادہ مجبوری ہے تو پھر ایسے شخص کو دیں شادی کی مووی یا تصویریں بنانے کے لیے جو ان خواتین کو نہ جانتا ہو، اور ساتھ بیٹھے رہیں تاکہ وہ تصویریں اور ویڈیو بھی محفوظ رہے۔ عورت شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے بھی نہیں نکل سکتی، یہ بھی جائز نہیں ہے کہ وہ زینت کرے، گھر سے نکلے۔ اب یہاں حدیث ذکر کرنے جا رہا ہوں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر میں تشریف فرما تھے، مولا امیر کائنات علی ابن ابی طالب اور جناب زہرا سلام اللہ علیہ گھر جاتے ہیں تو رسول کریم بہت شدید گریہ فرما رہے ہوتے ہیں، رو رہے ہوتے ہیں، تو یہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ جناب زہرا فرماتی ہیں بابا کیا ماجرا ہے؟ تو رسول کریم فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا ہے کہ جہنم میں خواتین کو سخت عذاب دیا جا رہا ہے، اور وہ خواتین میری امت میں سے ہیں۔ تو بی بی فرماتی ہیں بابا آپ فرمائیے کیا دیکھا ہے آپ نے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا ہے کہ عورتیں اپنے بالوں سے لٹکی ہوئی ہیں جہنم میں، اور ان کو ان کے بالوں سے لٹکایا گیا ہے، اور ان کو عذاب دیا جا رہا ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ یہ وہ خواتین ہیں جو اپنے بالوں کا پردہ نہیں کرتی تھیں۔ ہمارے معاشرے میں تاسفانہ بالوں کا پردہ یہ ہے کہ ہلکا سا دوپٹہ، جالی والا دوپٹہ سر پہ رکھ لیا، بال نظر آ رہے ہیں، اور یہ خاتون کہتی ہے میں نے تو سر پہ دوپٹہ کیا ہے۔ جائز نہیں ہے، آپ کے بال نظر آ رہے ہیں، آپ کے لیے یہ عذاب تیار ہے، اپنے آپ کو پھر آمادہ کر لیجیے۔ اسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ کچھ خواتین کو میں نے دیکھا وہ اپنی زبانوں سے لٹکی ہوئی تھیں، ان کو لٹکایا گیا تھا۔ تو بی بی فرماتی ہیں کیا وجہ ہے، کیا ماجرا ہے؟ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ اپنے شوہروں کو زبان سے تنگ کرتی تھیں، اذیت دیتی تھیں۔ تو یہاں کہہ سکتی ہیں کہ خواتین کہ ہمیں بھی شوہر اذیت دیتے ہیں، تو آگے رسول فرماتے ہیں اگرچہ آپ کا شوہر ظالم ہے، اس کے لیے علیحدہ اس کا عذاب ہے، لیکن آپ کے لیے جائز نہیں ہے آپ سختی سے اور ایسی زبان استعمال کریں یا ان کو اذیت دیں، تو پھر وہ آپ کے لیے عذاب تیار ہے۔ اس کے علاوہ پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ کچھ خواتین ہوں گی جو اپنے آپ کو، اپنے گوشت کو کھا رہی ہوں گی اور اپنے جسم کو کاٹ رہی ہوں گی۔ یہ وہ خواتین ہیں جو زیب و زینت کر کے نامحرم کے سامنے جاتی ہیں۔ اسی طرح کے دردناک عذاب بتائے گئے ہیں وہ خواتین جو اپنے آپ کو محفوظ نہیں رکھتی، طہارت کا خیال نہیں رکھتی، دوسرے مردوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتی رہتی ہیں۔ ہر چیز کے بارے میں رسول کریم نے اتنے سخت الفاظ استعمال کیے ہیں کہ یہاں میں کہہ بھی نہیں سکتا۔ تو لوگ اعتراض کرتے ہیں یہ کہاں سے لے آتے ہیں؟ یہ احادیث اور روایات میں چیزیں موجود ہیں جو ہم شریعت آل محمد بتاتے ہیں۔ تو خدا را گزارش ہے مومنات سے کہ آپ کے لیے اسلام میں یہ جو سختی ہے یہ آپ کی عفت کے لیے ہے، آپ کی طہارت کے لیے ہے، اور جب خاتون محفوظ ہوتی ہے اور اصلاح شدہ ہوتی ہے تو پورا معاشرہ اصلاح میں آ جاتا ہے۔